अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। मैं बहुत चीखी कि मैं तुम्हारे बाप की बेटी हूँ, क्या आप उसे जिंदा रहने का हक दे सकते हैं? हाँ, दे सकता हूँ, यूगो बेल्जी ने कहा। मैं उसे कत्ल नहीं कर सकता, न उसे कत्ल करवा सकता हूँ। आप मलिका से डरते हैं, लीजा ने कहा। नहीं, यूगो बेल्जी ने कहा, कोई बाप अपने बेटे को कत्ल नहीं कर सकता। रिचमांड मेरा बेटा है, यह रेड्रिक का बेटा नहीं। रेड्रिक से मलिका की कोई औलाद नहीं। लीजा के लिए यह इंकिशाफ कोई चौंका देने वाला इंकिशाफ नहीं था। बादशाह के महल में यही कुछ होता था। कौन किसकी औलाद है, इस सवाल का सही जवाब औलाद की मां के सिवा कोई नहीं दे सकता था। एक जर्मन तारीखदान ऑगस्ट मेपल ने लिखा है कि रेड्रिक सही मानों में जंगजू था, लेकिन इसके साथ ही वो रिवायती बादशाह था। ऐसा बादशाह जो अपनी रियाया को नीम फाका कश रखकर ऐशो इशरत को अपना जायज हक समझता था। फौज ऐसे बादशाह की बादशाही का तहफ्फुज नहीं किया करती जो फौजियों और उनके रिश्तेदारों के हुकूक का तहफ्फुज नहीं करता। रेड्रिक ने इतने थोड़े बर्बरों से जो शिकस्त खाई थी वो इसी वजह से खाई थी। रेड्रिक की अपनी बीवी उसकी वफादार नहीं थी। वो मर गया तो उसका वो जर्नैल जो तुलैता के दिफा का जिम्मेदार था मलिका के यहाँ बैठा शराब पी रहा था और शहर खाली हो गया था। क्या आप शहर को मुसलमानों से बचा लेंगे? लीजा ने जर्नैल यूगो बेल्जी से पूछा। जर्नैल जवाब देने ही लगा था कि कमरे का दरवाजा खुला और एक नौजवान अंदर आया। हेलो रिचमांड, जनरल ने प्यार से कहा। आओ आओ। वो रेड्रिक का इकलौता बेटा रिचमांड था जिसका असल बाप जनरल यूगो बेल्जी था। रिचमांड उस तक पहुंचा। उसने लीजा को उस कमरे में आते देखा था और खिड़की के साथ कान लगाकर उनकी बातें सुनता रहा था। मेरे बाप तुम हो? रिचमांड ने जर्नैल से कहा। मैं अपने आप को बादशाह का बेटा समझता रहा हूं। उसने बड़ी तेजी से खंजर निकाला। यूगो बेल्जी शराब के नशे में था। इससे पहले कि वो अपने आप को बचाता, रिचमांड का खंजर उसके दिल में उतर चुका था। रिचमांड ने एक बार फिर खंजर उसी मुकाम पर मारा। बूढ़ा जर्नैल आगे को झुका और मुंह के बल फर्श पर गिरा। लीजा चीख मारकर बाहर को भागी, लेकिन रिचमांड ने उसे दरवाजे में ही पकड़ लिया और खंजर के वार कर करके उसे भी ढेर कर दिया। तारिक बिन ज़ियाद अपने लश्कर के साथ दरियाए टैगिस पर पहुंच गया था। उसे तवक्को थी कि पुल के उस तरफ तुलैता की कुछ फौज मौजूद होगी जो पुल पर से नहीं गुजरने देगी और वहां खूनरेज लड़ाई होगी, लेकिन वहां कोई भी नहीं था। मैंने इससे बड़ा धोखा पहले कभी नहीं देखा था, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा। उंदलुसी हमें फंदे में ला रहे हैं। हाँ इब्ने ज़ियाद, सालार अबू ज़ुरवा तरीफ ने कहा। यह धोखे के सिवा कुछ और हो भी नहीं सकता। ये दरिया इस शहर के चारों तरफ बहता है। हम आगे गए तो दरिया के घेरे में आ जाएंगे। ऊपर से शहर की फौज आ जाएगी, निकलना मुश्किल हो जाएगा। लेकिन मैं यहां से वापस भी तो नहीं जा सकता, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा। हम आगे जाएंगे। तारिक अपनी फौज को जिस तरतीब में पुल से गुजार कर ले गया वो तारीखों में कुछ इस तरह आई है कि उसने घुड़सवारों को पहले गुजारा, फिर प्यादे आगे गए। तारिक की हिदायत के मुताबिक घुड़सवारों ने प्यादों को अपने घेरे में ले लिया ताकि बाहर से हमला हो जाए तो घुड़सवार हमला रोकें। तीरंदाजों को पहलुओं पर रखा गया। उन्हें दाएं बाएं और पीछे नजर रखनी थी और अचानक हमले की सूरत में हमला आवरों को तेज तीरंदाजी से रोकना था। जिस कदर एहतियात हो सकती थी तारिक बिन ज़ियाद ने की। फिर चंद एक सवारों को किले के गिर्द ये देखने के लिए दौड़ाया कि उधर कोई फौज है या नहीं। शहर में एक आवाज उठी, वो आ गए, और ये आवाज शहर में फैलती चली गई। शहर में कुछ ही लोग रह गए थे। ये ज्यादातर यहूदी और गोत थे। तारिक बिन ज़ियाद के भेजे हुए घुड़सवार शहर के इर्द गिर्द चक्कर लगाकर वापस आ गए। उन्होंने बताया कि कहीं भी दुश्मन की फौज का कोई एक आदमी भी नजर नहीं आया। यह तो तारिक बिन ज़ियाद ने पहले ही देख लिया था कि किले और शहर की दीवार पर भी कोई फौजी नहीं। तारिक ने महसूस किया कि और ज्यादा एहतियात की और इंतजार की जरूरत है। उसने अपने सालारों जूलियन और ओपास को सलाह मशवरे के लिए बुलाया। उसने फैसला कर लिया था कि शहर को मुहासरे में ले लिया जाए और देखा जाए कि तुलैता की फौज क्या कार्रवाई करती है। इसका मतलब यह था कि मुहासरे को तूल देना था। और हमने हैरत अंगेज बात यह देखी है कि शहर के दरवाजे खुले हुए हैं। घुड़सवारों के कमांडर ने तारिक बिन ज़ियाद को बताया। लोग इन दरवाजों से निकल रहे थे। उन्होंने हमें देखा तो कुछ लोग भागते हुए अंदर चले गए और कुछ बाहर को भाग गए। ये बातें और सलाह मशवरे हो ही रहे थे कि तारिक बिन ज़ियाद के कान में किसी की ये आवाज पहुंची कि वो देखो, सदर दरवाजा खुल गया है। सबने उधर देखा। 5-6 मुअज़्ज़ज़ किस्म के आदमी घोड़ों पर सवार बाहर निकले। वो फौजी नहीं थे, वो मुसलमानों की सफ की तरफ आ रहे थे। तारिक बिन ज़ियाद अपने सालारों और मुशीरों के साथ उनकी तरफ बढ़ा। शहर के आदमियों ने घोड़े और तेज कर लिए। हम सुलह और दोस्ती का पैगाम लेकर आए हैं, शहर से आने वाले आदमियों में से एक ने कहा।
ہمارے ساتھ آئیں اور شہر لے لیں۔ اوپاس اور جولین نے ان آدمیوں کو پہچان لیا۔ ان میں 2 یہودی تھے اور باقی گوت قوم کے افراد تھے۔ وہ سب گھوڑوں سے اترے اور جولین اور اوپاس سے بغلگیر ہو کر ملے۔ پھر انہوں نے طارق کے ساتھ مصافحہ کیا۔ تم عظیم ہو طارق بن زیاد، وفد کے لیڈر نے کہا۔ اندلس تمہارا ہے، میرا نہیں، طارق بن زیاد نے کہا۔ یہ اللہ کے اس رسول کا ملک ہوگا جس نے مجھے فتح و نصرت کی بشارت دی تھی۔ اسلام میں کوئی بادشاہ نہیں ہوتا، بادشاہی صرف اللہ کی ہوتی ہے، اور اس بادشاہی میں ہر انسان کو مساوی حقوق ملتے ہیں۔ کیا ہم امید رکھیں کہ ہمیں ہمارا پورا حق ملے گا؟ گوت قوم کے ایک معمر آدمی نے پوچھا۔ تمہیں جو حق ملے گا اسے تمہارے آنے والی نسلیں بھی یاد رکھیں گی، طارق بن زیاد نے کہا۔ بعد میں طارق بن زیاد کا یہ وعدہ فراخ دلی سے پورا کیا گیا تھا۔ وٹیزہ اور اس کا بھائی اوپاس کے بیٹوں کو اندلس میں بے شمار جاگیریں دی گئی۔ وٹیزہ اور اس کے بھائی اوپاس کے بیٹوں کو اندلس میں بے شمار جاگیریں دی گئی تھیں۔ یہ جاگیریں نسل در نسل ان کی ملکیت میں رہیں۔ تم لوگ کیوں آئے ہو؟ طارق بن زیاد نے اس وفد سے پوچھا۔ کیا شہر میں فوج کا کوئی اعلیٰ حاکم یا شاہی خاندان کا کوئی ذمہ دار فرد نہیں تھا؟ شہر خالی ہو چکا ہے، طارق بن زیاد کو جواب ملا۔ فوجی بھی شہر سے نکل گئے ہیں۔ ایک جرنیل یوکو بیلجی موجود تھا، اسے ریڈرک کے بیٹے نے قتل کر دیا ہے۔ شاہی محل میں آپ کا استقبال ہوگا۔ اگر شہر کے اس وفد کے ساتھ جولین اور اوپاس کی جان پہچان نہ ہوتی تو طارق اسے دھوکہ سمجھتا۔ وہ اپنی فوج کو ساتھ لے کر قلعے کی طرف چل پڑا۔ مسلمان فوج جب شہر میں داخل ہوئی تو شہر میں جو چند ایک لوگ رہ گئے تھے انہوں نے نعرے لگا لگا کر مسلمانوں کا استقبال کیا۔ فوج کو رہائش کے لیے ان بیرکوں میں لے گئے جن میں اس شہر کی فوج رہائش پذیر تھی۔ طارق بن زیاد اس کے سالاروں جولین اور اوپاس کو شاہی محل میں لے گئے۔ اس شہر سے جو مال و دولت اور زر و جواہرات مسلمانوں کے ہاتھ لگے تھے وہ بے حساب تھے۔ ان گھروں کی تلاشی لی گئی جن کے رہنے والے شہر چھوڑ گئے تھے، وہاں سے بھی بے انداز زر و جواہرات نکلے۔ سونے اور چاندی کے برتن بھی ملے، کٹے ہوئے ہیروں اور تراشے ہوئے نگینوں کے 2 انبار ہاتھ آئے۔ طارق بن زیاد کے حکم سے شاہی محل کی تمام دولت اور زر و جواہرات ایک کمرے میں لائے گئے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ اتنی زیادہ دولت جس سے ایک کمرہ بھر گیا تھا، دیکھ کر طارق کے چہرے کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ اس بیش قیمت انبار میں ان تمام بادشاہوں کے تاج تھے جو ریڈرک تک اندلس کے بادشاہ رہے تھے۔ ہر بادشاہ کے لیے سونے کا تاج تیار ہوتا تھا جو اس کے مرنے کے بعد اس کی یادگار کے طور پر رکھ دیا جاتا، اور نئے بادشاہ کے لیے نیا تاج بنتا تھا۔ طارق کو شاہی محل سے 25 تاج ملے جو خالص سونے کے تھے۔ تاریخ دان پروفیسر ڈوزی نے لکھا ہے کہ بادشاہ کے مرنے کے بعد اس کا تاج بڑے گرجے کو بطور نذرانہ دے دیا جاتا تھا، لیکن بیشتر مورخوں نے لکھا ہے کہ طارق بن زیاد کو 25 تاج ریڈرک کے محل سے ملے تھے۔ مورخ لینپول نے کئی اور مورخوں کے حوالے دے کر لکھا ہے کہ تولیتا میں ایک ہی جرنیل تھا جو اپنے ناجائز بیٹے کے ہاتھوں قتل ہو چکا تھا۔ کوئی حاکم نہیں تھا۔ شاہی خاندان کے نواب یعنی کاؤنٹ اور دیگر بڑے آدمی بھی غائب ہو چکے تھے۔ شاہی محل میں ریڈرک کی ملکہ تھی اور اس کا نوجوان بیٹا تھا۔ شاہی حرم میں ادھیڑ عمر عورتیں رہ گئی تھیں یا 1-2 جوان لڑکیاں تھیں، باقی سب لڑکیاں چلی گئی تھیں۔ اندلس کے دارالحکومت تولیتا پر اب طارق بن زیاد کا قبضہ تھا۔ گوتھ اور یہودی اس کے گرد اکٹھے ہو چکے تھے۔ طارق بن زیاد نے ان میں سے چند آدمی منتخب کر کے انہیں شہر کے حکام مقرر کر دیا اور انہیں شہری انتظامیہ کے مختلف شعبے دے دیے۔ مسلمان فوجی کسی آباد گھر میں داخل نہ ہوئے، نہ انہوں نے کہیں لوٹ مار کی، صرف ان مکانوں سے قیمتی سامان نکالا گیا جو خالی پڑے تھے۔ صبح طلوع ہوئی۔ طارق بن زیاد کو اطلاع دے دی گئی کہ ایک نوجوان عیسائی لڑکی اسے ملنا چاہتی ہے۔ طارق نے اسے ملاقات کی اجازت دے دی۔ ایک حسین و جمیل اور نوجوان لڑکی اس حالت میں طارق بن زیاد کے سامنے آئی کہ اس کے چہرے پر خوف و ہراس تھا اور وہ قدم گھسیٹ گھسیٹ کر چل رہی تھی۔ اس لڑکی کو بتاؤ کہ میں اس جیسا انسان ہوں، طارق بن زیاد نے اپنے ترجمان سے کہا، اور اس سے پوچھو کہ یہ کیوں آئی ہے۔ کیا اسے کسی مسلمان نے پریشان کیا ہے؟ نہیں، لڑکی نے آہستہ آہستہ سر ہلا کر کہا، کسی مسلمان نے میری طرف دیکھا بھی نہیں۔ میرا نام اینا میری ہے اور مجھے زبردستی راہبہ بنا دیا گیا تھا۔ میں نے سنا ہے کہ آپ کے آدمی گرجوں میں گئے تھے اور وہاں سے انہیں کچھ نہیں ملا۔ اپنے آدمیوں کو میرے ساتھ بھیجیں۔ گرجوں کا خزانہ بڑے گرجے کے تہخانے میں دفن ہے۔ اگر آپ کے آنے سے پہلے کسی اور نے نکال لیا ہو تو اس کی مجھے سزا نہیں ملنی چاہیے۔ تہخانے میں آپ جائیں گے تو وہاں آپ کو 2 لاشیں فرش پر پڑی ہوئی ملیں گی اور 3 لاشیں ایک گڑھے میں پڑی ملیں گی۔ اس گڑھے کے ساتھ ایک اور گڑھا ہے جو مٹی سے بھرا ہوا ہے اور اس پر قبر کی شکل کی ڈھیری بنی ہوئی ہے۔ خزانہ اس ڈھیری میں ہونا چاہیے۔ طارق بن زیاد نے چند آدمی اس لڑکی کے ساتھ بھیج دیے۔ لڑکی انہیں بڑے گرجے کے تہخانے میں لے گئی۔ وہاں انہوں نے 2 لاشیں پڑی دیکھیں، پھر 3 لاشیں گڑھے میں بھی دیکھیں۔ جو گڑھا ابھی کھدا ہوا نہیں تھا اسے کھودا گیا۔
اس میں سے وہ تمام خزانہ 2 باکسوں میں بند ملا جو پادریوں نے دوسرے گرجوں میں سے لا کر یہاں دفن کیا تھا۔ اس وقت جب بڑے گرجے میں سے خزانہ نکالا جا رہا تھا، اوپاس مرینا کے کمرے میں بیٹھا ہوا تھا۔ میرینا وہ عورت تھی جس نے نوجوانی میں اوپاس سے محبت کی تھی، لیکن اس وقت اوپاس کا بڑا بھائی وٹیزا اندلس کا بادشاہ تھا۔ وٹیزا نے اوپاس اور میرینا کی شادی ایک تو اس وجہ سے نہیں ہونے دی تھی کہ میرینا یہودی تھی، اور دوسری وجہ یہ تھی کہ اوپاس بادشاہ کا بھائی تھا اور میرینا رعایا کے ایک عام گھرانے کی لڑکی تھی۔ پھر ان کی محبت پر ایسا پہاڑ آ گرا کہ ریڈرک نے بغاوت کر کے وٹیزا کا تختہ الٹ دیا اور پھر اسے قتل کروا دیا۔ کسی جگہ اس کی نظر میرینا پر پڑ گئی تو اسے اس نے اپنے حرم میں شامل کر لیا۔ یہ پہلے تفصیل سے بیان ہو چکا ہے کہ جب ریڈرک طارق بن زیاد کے ہاتھوں تھیوڈومیر کی شکست کی اطلاع پر پیمپلونا سے چلا تھا تو اوپاس بیس بدل کر تولیتا آیا اور تولیتا کے باہر والی جھیل پر میرینا سے ملا تھا اور اسے بتایا تھا کہ وہ ریڈرک کی فوج کو اور یہاں کے لوگوں کو کس طرح ریڈرک کے خلاف کرے اور اپنی فوج اور لوگوں کا حوصلہ کس طرح توڑا جائے۔ میرینا نے یہ کام جس خوش اسلوبی سے کیا تھا وہ بھی تفصیل سے بیان ہو چکا ہے۔ وہ جوانی کا زمانہ تھا جب اوپاس اور میرینا ایک دوسرے پر مر مٹے تھے۔ اب وہ ادھیڑ عمری میں پہنچ گئے تھے۔ میرینا کی شادی ہوئی ہی نہیں تھی کیونکہ وہ ریڈرک کی داشتہ تھی۔ اوپاس نے سیوستا جا کر شادی کر لی تھی اور اس کی اولاد بھی تھی۔ اوپاس نے رات میرینا کے کمرے میں گزاری تھی۔ اوپاس کو توقع تھی کہ میرینا محبت کی ماری اس کے آگے بچ جائے گی، لیکن اوپاس نے میرینا میں ایک تبدیلی دیکھی جو یہ تھی کہ میرینا پر خاموشی طاری تھی۔ اس کے ہونٹوں پر مسکراہٹ بھی نہ آئی۔ وہ جب بات کرتی تھی تو اس کے انداز میں صوفیانہ قسم کی سنجیدگی ہوتی تھی۔ کبھی تو یوں لگتا جیسے میرینا تارک الدنیا ہو گئی ہو اور اسے اس دنیا کے ساتھ کوئی دلچسپی نہ رہی ہو۔ کیا باقی عمر میرے ساتھ گزارو گی میرینا؟ اوپاس نے پوچھا۔ نہیں اوپاس، میرینا نے بیزار سے لہجے میں جواب دیا۔ میری باقی عمر اب عبادت میں گزرے گی۔ شاید میری روح پاک ہو جائے۔ میں اب خدا کے قریب رہنا چاہتی ہوں۔ راہبانہ بن جانا میرینا، اوپاس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تم ابھی جوان ہو، آزاد زندگی کا مزہ بھی چکھ لو۔ نہیں اوپاس، میرینا نے کہا، مجھ پر جو بیتی ہے وہ تم جانتے ہو، مجھے اب دل سے اتار دو۔ ایک کام کرنا اوپاس، میں اس فاتح سپہ سالار طارق بن زیاد کو، جس نے ریڈرک کو زمین کے تختے سے اٹھایا اور اس کی بادشاہی ختم کی ہے، ایک تحفہ دینا چاہتی ہوں۔ کل مجھے اس تک پہنچا دو۔ پہنچا دوں گا، اوپاس نے کہا اور پوچھا، تحفہ کیا دو گی؟ ایک وزنی باکس ہے، میرینا نے کہا۔ کل 3-4 آدمی اپنے ساتھ لے آنا اور یہ باکس اٹھوا کر میرے ساتھ چلنا۔ صبح جب طارق بن زیاد کے بھیجے ہوئے آدمی گرجے کے تہہ خانے سے خزانہ نکال رہے تھے، اوپاس شاہی محل کے ایک کمرے سے ایک باکس اٹھوا رہا تھا۔ یہ کمرہ 1 سال سے کچھ زیادہ عرصے سے مقفل تھا۔ اوپاس جب میرینا کے پاس باکس اٹھوانے گیا تھا تو میرینا نے کمرے کا تالا کھولا تھا۔ اوپاس اس کمرے میں داخل ہوا تھا تو وہ رک کر پیچھے ہٹایا تھا۔ کیا ہے اس کمرے میں میرینا؟ اوپاس نے پوچھا۔ اتنی بدبو؟ کیا اس کمرے میں کوئی انسان مرا پڑا ہے یا کوئی جانور؟ یہ بدبو کمرہ بند رہنے کی وجہ سے ہے، میرینا نے جواب دیا۔ یہ بھی تو دیکھو کہ کمرے میں کیا کچھ پڑا ہے۔ یہ یہودی ساحر بوسجن کا کمرہ ہے۔ وہ یہاں انسانوں کی تازہ کھوپڑیاں، انسانی دل، ہڈیاں بھی رکھتا رہا ہے۔ اس نے یہاں سانپ اور بچھو بھی رکھے ہوئے تھے اور ایسی جڑی بوٹیاں بھی اس نے رکھی ہوئی تھیں جن کی بدبو بے ہوش کر دیتی ہے۔ وہ کہاں ہے؟ چلا گیا ہے، میرینا نے جواب دیا۔ میں اس کا یہ باکس طارق بن زیاد کو تحفے کے طور پر دینا چاہتی ہوں۔ اس میں کیا ہے؟ اوپاس نے پوچھا۔ کیا تم محسوس نہیں کر رہی کہ اس سے کتنی زیادہ بدبو اٹھ رہی ہے؟ اوپاس، میرینا نے کہا، یہ صرف طارق بن زیاد دیکھے گا کہ اس میں کیا ہے۔ اگر وہ برا مان گیا تو میں سزا قبول کر لوں گی۔ 4 آدمیوں نے لکڑی کا باکس اٹھایا۔ اوپاس میرینا کو ساتھ لیے طارق بن زیاد کے سامنے جا کھڑا ہوا۔ ابن زیاد، اوپاس نے طارق بن زیاد سے کہا، یہ ہے وہ عورت جس نے آپ کو ہزاروں گوتھوں اور یہودیوں کی فوج دی تھی۔ یہ انتظام اس کا تھا کہ دریائے گادلیت کی لڑائی میں فوج کے ہزاروں گوتھ اور یہودی ریڈرک کو چھوڑ کر آپ کی فوج کے ساتھ ملے تھے۔ اوپاس نے طارق بن زیاد کو تفصیل سے بتایا کہ میرینا نے گوت اور یہودی بڑوں کو کس طرح غائل کیا اور ان سب نے کس طرح زیر زمین محاذ پر کام کیا تھا۔ ہم اس خاتون کو اس کی توقع سے کہیں زیادہ انعام دیں گے، طارق نے کہا۔ ایسے وسادار، میرینا نے کہا، میں نے یہ کام انعام کی خاطر نہیں کیا، میں نے ریڈرک سے انتقام لیا ہے۔ مجھے آپ کی خوشنودی نہیں چاہیے، میں نے اپنی روح کو خوش کیا ہے۔ میں آپ کے لیے ایک تحفہ لائی ہوں۔ لکڑی کا باکس طارق کے آگے رکھ دیا گیا۔ میرینا نے چابی نکال کر تالا کھولا اور باکس کا ڈھکنا اٹھا دیا۔ طارق بن زیاد اور دوسرے جو آدمی باکس کے قریب کھڑے تھے یکلخت پیچھے ہٹ گئے اور سب نے اپنی ناکوں پر ہاتھ یا کپڑے رکھ لیے۔ باکس سے بدبو کے بھبوکے اٹھے۔ ان سے کمرے میں ٹھہرنا دشوار ہو گیا۔ کیا ہے اس باکس میں؟ طارق بن زیاد نے پوچھا۔
एक इंसान की लाश, मेरीना ने संजीदगी से कहा। 1 साल से इस बॉक्स में बंद है। लाश रेड्रिक की तो नहीं? जूलियन ने पूछा। नहीं, मेरीना ने जवाब दिया। शाह रेड्रिक को हमने जाते देखा था, वापस आते नहीं देखा। आप उसे जानते थे जिसकी ये लाश है? ये बोस्टन है, शाह रेड्रिक का महबूब साहिर, जादूगर बोस्टन। सिपह सालार को बताओ कि ये जिंदा रहता तो सिपह सालार आज यहाँ फातेह बनकर खड़ा ना होता। यहाँ रेड्रिक होता और सिपह सालार तारिक बिन ज़ियाद जंजीरों में बंधा हुआ उसके सामने खड़ा होता। इस खातून से कहो कि पूरी बात सुनाए, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा। इब्ने ज़ियाद? जूलियन ने कहा। इस शख्स का नाम बोस्टन था। यह रेड्रिक को आने वाले वक्त के हालात बता दिया करता था। ये इल्म ज्योतिष और नजूम का माहिर तस्लीम किया जाता था। रेड्रिक इसकी पेशन गोइयों को सच माना करता था। इसे रेड्रिक ने मुस्तकिल तौर पर अपने पास रखा हुआ था। रेड्रिक इससे पूछे बगैर कोई काम शुरू नहीं करता। बोस्टन साहिर था, शोबदाबाज था। क्या ये यहूदी था? तारिक बिन ज़ियाद ने पूछा। हाँ इब्ने ज़ियाद, जूलियन ने जवाब दिया। ये यहूदी था। ये सहरकारी यहूदियों की ही इजाद है, तारिक बिन ज़ियाद ने कहा, और यही लोग इस इल्म में महारत रखते हैं। अब मेरीना बताएगी कि ये मरा किस तरह था, उपास ने कहा। शाह रेड्रिक जब आपके मुकाबले के लिए जा रहा था तो उसे कुछ बुरे शुगून का सामना था, मेरीना ने कहा। उसने साहिर को बुलाकर कहा कि ये बुरे शुगून उसके हक में कर दे। इसका मतलब यह था कि उसे आप पर फतह हासिल हो। इस साहिर ने रेड्रिक से 16-17 साल उम्र की एक लड़की मांगी। उसने कहा था कि वो उस लड़की का दिल निकालकर ऐसा अमल करेगा कि रेड्रिक को फतह हासिल होगी और हमलावर उसके हाथों तबाह बर्बाद हो जाएंगे। शाह रेड्रिक ने मुझे हुक्म दिया कि मैं इस साहिर को इसकी मतलूबा लड़की दूं। मेरे पास इस उम्र की एक लड़की थी। मैं रात को उस लड़की को साहिर के कमरे में ले गई। उसने लड़की का सीना चीरकर दिल निकालने के लिए उसे मेज पर लिटाया और उस पर झुका तो मैंने उसके सर पर एक मोटे डंडे की 3 जोरदार ज़रबें लगाई। ये बेहोश होकर गिरा तो मैंने उसका गला अपने हाथों से दबाकर मार डाला। फिर लड़की को साथ लेकर इसकी लाश दोहरी करके इस बॉक्स में बंद कर दी। शाह रेड्रिक अलसुब कूच कर गया और मैंने उस लड़की को घर पहुंचा दिया। उस रात से साहिर की लाश इस बॉक्स में बंद है। अगर ये अपना अमल पूरा कर देता तो फतह रेड्रिक की होती। इसकी लाश मेरे पास क्यों ले आई हो? तारिक बिन ज़ियाद ने पूछा। इससे बेहतर मेरे पास और कोई तोहफा नहीं था, मेरीना ने कहा। लाश कहाँ, अब तो हड्डियों का ढांचा रह गया है। इसे जला दें या दफन कर दें, मैं अब आज़ाद हूँ। मेरीना ने तारिक बिन ज़ियाद को झुककर सलाम किया और बाहर को चल पड़ी। वो कहती जा रही थी, मैं अब आज़ाद हूँ, मैं अब आज़ाद हूँ। उसके बाद ओपास उसे ढूंढता रहा मगर वो उसे कहीं नजर न आई। वो शहर से ही निकल गई थी। तारिक बिन ज़ियाद की नजरें उस खुले हुए दरवाजे पर लगी हुई थीं जिसमें से मेरीना ये कहते हुए निकल गई थी, मैं अब आज़ाद हूँ। तारिक के चौड़े माथे पर शिकने पैदा होने लगी। यकीनी तौर पर कोई नहीं बता सकता था कि वो क्या सोच रहा था। वो यही सोच रहा होगा कि ये कैसी अजीब औरत है। अगर ये इस यहूदी साहिर को कत्ल न करती तो, और ये सोच तो उसे जरूर आई होगी कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे ख्वाब में फतह की जो बशारत दी थी उसे पूरा करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे कैसे हैरान कुन और मौजज़ा नुमा सबब पैदा कर दिए थे। एक आबरू बाख्ता औरत ने जो मुसलमान भी नहीं थी और जो इस्लाम की सबसे ज्यादा खतरनाक दुश्मन कौम यहूदी की एक फर्द थी, अपनी ही कौम के एक साहिर को कत्ल कर डाला था कि उसने मुजाहिदीन इस्लाम को जादू से बेकार और मफलूज करने की कोशिश की थी। तारिक बिन ज़ियाद के चेहरे पर संजीदगी और गहरी सोचों के तासुरात गहरे होते चले जा रहे थे कि उसे बाहर 3-4 आदमियों की बातों की आवाजें सुनाई दी और दरबान खुले हुए दरवाजे में आन खड़ा हुआ। अपने कुछ आदमी सिपह सालार से मिलने की इजाजत चाहते हैं, दरबान ने कहा। यह महल जिस बादशाह का था वो मारा गया है, तारिक बिन ज़ियाद ने सोचों से बेदार होकर कहा। यहाँ कोई बादशाह नहीं जिसे मिलने के लिए इजाजत की जरूरत हो, आने दो जो आना चाहता है। दरबान दरवाजे से हटा तो 3 आदमी एक मेज को इधर उधर से पकड़े दरवाजे में दाखिल हुए। तीनों तारिक बिन ज़ियाद के लश्कर के आदमी थे। उनमें से एक ओहदेदार था। ये मेज इतनी बड़ी तो नहीं थी कि उसे 3 आदमी उठा कर लाते। साइज के मुताबिक उसे एक ही आदमी उठा सकता था, लेकिन मेज का साइज छोटा और वजन ज्यादा था। क्या है ये? तारिक बिन ज़ियाद ने पूछा। मेज है सिपह सालार, ओहदेदार ने जवाब दिया। हम शहर से जाने वाले लोगों को रोक रहे थे कि वो हमसे डरे नहीं, वापस अपने घरों को चले जाएं। उनके जानो माल और इज्जत व आबरू की हिफाजत की जाएगी। शहर के अखबी दरवाजे से एक घोड़ा गाड़ी निकली। मैंने उसे रुकने का इशारा किया तो गाड़ी बान ने घोड़े दौड़ा दिए। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। इसी कहानी की अगली किस्त के साथ बहुत जल्द हाजिर होंगे। नीचे कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे मौजूद बेल आइकन को भी जरूर क्लिक कीजिएगा।
अगली मुलाकात तक के लिए हमारा और आपका अल्लाह निगहबान।